बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सेकेंड ईयर उर्दू वाला की क्लास में खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगी। आज हम पढ़ेंगे बहादुर शाह ज़फ़र की दूसरी गज़ल जो आपकी टेक्स्ट बुक के सफ़ा नंबर 120 पर है। गज़ल का मतलब देखते हैं। जिधर जिधर आँख पड़ती है तू रूबरू है, तेरा जलवा सब में है, सब जाए तू है। रूबरू का माना होता है सामने, जलवा नज़ारा, जाए जगह मुकाम। इस शेर में खालिस्तन जो सूफियाना अकायद है, वहदतुश-शहूद का अकीदा इस शेर में नज़र आता है। कोई भी साहिबे फ़हमो फ़रासत, साहिबे बसीरत इंसान जब इस कायनात के अंदर मुख्तलिफ निज़ामों पर, मज़ाहिर फ़ितरत पर गौर व फ़िक्र करता है तो उसको इस बात का एहसास होता है कि कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है और यकीनन वही खुदा है। ये कायनात वसी व उरीज़ है, इसमें बेशुमार नज़ारे हैं, बेशुमार मनाजिर हैं, बेशुमार निज़ाम हैं। जब इंसान बुलंदो बाला, अशजार, आसमां की बुलंदी, बगैर किसी सुतून के उसका खड़े होना, समंदर की गहराई, दरियाओं की वुसअत और पहाड़ों की बुलंदी, मैदानों, नदी नालों, आबशारों, इन सब बनाई हुई अल्लाह ताला की चीज़ों पे गौर व फिक्र करता है। फिर मौसमों का तगय्युर व तबद्दुल, गर्दिशे लैलो निहार, इसके अलावा सूरज का अपने मामूल के मुताबिक तुलू होना, गुरूब होना, चाँद का अपने मुअय्यना मुद्दत के मुताबिक जो है अपना गर्दिश का अमल मुकम्मल करना। ये सारी चीज़ें किसी भी साहिबे फ़हमो ज़का इंसान के लिए इस अमर की दलील है कि कोई तो है जो इस कायनात को बनाने वाला है, और वो बनाने वाला जो रब है जिसकी हम परस्तिश करते हैं उसका कोई मादी वजूद नहीं है। वो इस कायनात के अंदर नज़र आता है। उसको देखने के लिए ज़ाहिर की आँख की ज़रूरत नहीं है बल्कि बातिन की आँख की ज़रूरत है। वो देखना तो दीदा व दिलवा करे कोई, ज़ाहिर की आँख से तमाशा न करे कोई। और ख्वाजा मीर दर्द भी इसी मजमून को कैसे बयान करते हैं। जग में आकर इधर उधर देखा, तू ही आया नजर जिधर देखा। इंसान मामूली अशिया से लेकर बड़ी सी बड़ी चीज पर अगर गौर करे तो एक समझदार और अक्लमंद इंसान को इस बात का एहसास होता है कि इस कायनात को कोई पैदा करने वाला है। बहादुर शाह ज़फ़र इसी नजरिए के ज़ेरे असर फरमाते हैं कि मेरी आंख जिधर भी उठी वहां मुझे खुदा के जलवे नजर आए, वही मुझे मेरा रब दिखाई दिया। हर शय में खुदा की ज़ात पिन्हा है, कहीं अया है और कहीं जाहिर है। तेरा ही जलवा है, यानी हर जगह अल्लाह ताला का जलवा है, हर जगह अल्लाह की ज़ात है। सूफी का ये नजरिया होता है कि अगर उसने इस दुनिया में आकर अपने रब को नहीं पहचाना, अपने रब को नहीं तलाश किया या उसको देखने में कामयाब नहीं हुआ तो उसने कुछ भी नहीं किया। मीर दर्दी का शेर है, तुझी को जो यहाँ जलवा फरमा न देखा, तुझी को जो यहाँ जलवा फरमा न देखा, बराबर है दुनिया को देखा न देखा। अगला शेर है, रखूं आईना क्यों ना पेशे नजर। पेशे नजर होता है नजर के सामने। मेरी आरसी मेरा आईना रूह है। आरसी किसको कहते हैं? छोटे शीशे को, छोटा आईना जो आईने की तरह चमकदार होता है, जिसमें से अपना अक्स या किसी दूसरे का अक्स देखा जाता है। अब एक आईने की जो खसूसियत है वो ये है कि उसके ऊपर पड़ने वाला हर अक्स नजर आता है, चाहे हम उस आईने में अपना अक्स देखें या दूसरों का देखें। आरसी जैसा कि मैंने आपको बताया कि छोटा सा आईना है जिसे बसा औकात लोग अंगूठी में भी जड़ देते हैं, और इस अंगूठी को पहनने वाला ज़रूरत पड़ने पर या जब उसका जी चाहे वो उसको खोल के उसमें अपना अक्स देख लेता है, या उस आईने से वाबस्ता अगर किसी और का अक्स उसमें उसने रखा हुआ है अपने ख्याल में तो वो उसको देख लेता है। शायर कहता है कि मैं अपनी आंखों के आगे हमेशा आईना क्यों ना रखूं। मेरा खूबसूरत महबूब हर वक्त मेरे सामने रहता है। गोया उस खूबसूरत महबूब की हैसियत
انگوٹھی میں جڑے اس آئینے کی مانند ہے جو ہر وقت اس کی نظر کے سامنے رہتا ہے۔ شعر کی تشریح دونوں طرح سے کی جا سکتی ہے، مجازی حوالے سے بھی اور حقیقی معنوں میں بھی۔ ایک صوفی جو ہوتا ہے اس کا یہ عقیدہ ہوتا ہے کہ اگر اس کے دل میں، آئینہ دل کو بھی کہا جاتا ہے نا، کہ اگر اس کے دل میں اللہ کا ذکر نہیں ہے تو اس کا دل زنگ آلود ہے۔ اور جو اہل صفا ہوتے ہیں، جو صوفی لوگ ہوتے ہیں، ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے دل کو صاف رکھیں، آئینے کی مانند صاف اور شفاف، جس میں جو دیکھے اس کو اپنا عکس نظر آئے۔ ایک صوفی کا دل اتنا صاف اور شفاف ہوتا ہے، اللہ کے ذکر سے وہ اپنے دلوں کو منور کرتے ہیں، روشن کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے دل آئینہ کی مانند ہو جاتے ہیں۔ اور مجازی حوالے سے ہم ابھی بات کر چکے ہیں کہ محبوب کا جو خیال ہے یا اس کا خوبصورت چہرہ اس عارسی کی مانند ہے، اس چھوٹے آئینے کی مانند ہے۔ یہاں پہ ایک اور پہلو بھی نکلتا ہے کہ اس میں شاعر کا اپنا تخیل ہے۔ وہی بات مومن ہاں مومن کے شعر والی، تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا۔ یہ شاعر کا خیال ہے کہ اس نے کسی چیز کو اپنے محبوب کے حسن سے منسوب کر کے آئینے کو ہی، کیونکہ آئینہ چمکدار بھی ہوتا ہے، خوبصورت بھی ہوتا ہے، تو اس کے ساتھ اس نے اپنے محبوب کے حسن کو، اس کے سراپا کو منسوب کر کے اپنی انگوٹھی میں سجا رکھا ہے، اور جب اس کا جی چاہتا ہے وہ اپنے محبوب کے عکس کو دیکھ لیتا ہے۔ فرماتے ہیں، ہے آدمی بجائے خود ایک محشر خیال، ہم انجمن سمجھتے ہیں خلوت ہی کیوں نہ ہو۔ یعنی انسان کے اپنے تخیل کی بھی ایک دنیا ہوتی ہے جس میں وہ اپنی مرضی سے محفل بپا کرتا ہے، محبوب کو بلاتا ہے، اسے باتیں کرتا ہے، اس کے سراپا کو دیکھتا ہے اور خود کو تسکین مہیا کرتا ہے۔ تو دونوں صورتوں میں، یعنی وہ اپنے خیال کے حوالے سے بھی یا حقیقتاً اس نے وہ عارسی کو اپنی انگوٹھی کے اندر نصب کیا ہو اور اس کو دیکھ کے وہ اپنے دل کو راحت پہنچاتا ہو کہ اس سے اس کو دیدار یار ہو گیا۔ حقیقی معنوں میں جو ہم نے اس کی تشریح کی ہے اس میں آپ حاجہ میر درد کا وہ شعر لگا سکتے ہیں، اے درد زنگ صورت اگر اس میں جا کرے، اے درد زنگ صورت اگر اس میں جا کرے، اہل صفا میں آئینہ دل کو رو نہ ہو۔ اور مجازی حوالے سے آپ اس میں یہ شعر کوٹ کر سکتی ہیں، تو ہی ہے میرا آئینہ تم سے، ہم تو اتنے بھی روشناس نہیں۔ آئینہ دیکھتا ہوں تو سوچتا ہوں کہ میں ہوں۔ آئینہ بعض اوقات انسان کی اپنی جو اصل ہے یا اس کی جو اپنی حقیقت ہے، بعض دفعہ ہمیں اپنے وجود کا بھی احساس نہیں ہو رہا ہوتا۔ جب ہم آئینہ دیکھتے ہیں تو ہمیں اپنے وجود کا احساس ہوتا ہے، اور یہاں پہ یہ بظاہر جو آئینہ ہے جس کو دیکھ کے ہمیں اپنے وجود کا احساس ہوتا ہے اس کا بھی ذکر ہے، لیکن وہ جو دل کا آئینہ ہے جس سے ملتے ہیں، جب ہم ملاقات کرتے ہیں تو ہمیں احساس ہوتا ہے کہ ہم زندگی میں کس مقام پر کھڑے ہیں۔ دونوں آئینوں کے حوالے سے آپ اس شعر کو اس میں کوڈ کر سکتے ہیں، آئینہ دیکھتا ہوں تو سوچتا ہوں کہ میں ہوں، وگرنہ تو مجھے بھول ہی جاتا ہے کہ میں ہوں۔ آئینہ دیکھتا ہوں تو سوچتا ہوں کہ میں ہوں، وگرنہ تو مجھے بھول ہی جاتا ہے کہ میں ہوں۔ اگلا شعر ہے، میری چشم میں کیا ہے تیرا تصور، میرے دل میں کیا ہے تیری آرزو ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ شغل بہتر ہے عشق بازی کا، کیا حقیقی کا کیا مجازی کا۔ عشق حقیقی ہو یا مجازی، دونوں صورتوں میں جو لوگ عاشق ہوتے ہیں، جو محبت کرتے ہیں، جو عشق کرتے ہیں، وہ اپنی ذات کو اپنے محبوب کی ہستی میں گم کر دیتے ہیں۔ اب میں اکثر میں نہیں رہتا تم ہو جاتا ہوں، وہ والی ان کی کیفیت ہو جاتی ہے۔ حقیقی کے حوالے سے بھی ہما از اوس سے ہما اوس کی کیفیت ان میں پیدا ہو جاتی ہے۔ جب عاشق اپنے چار سو نظر اٹھا کے دیکھتا ہے تو اسے ہر جگہ اپنے محبوب کے وجود کا احساس ہوتا ہے، ہر چہرے میں اس کو اس کا محبوب نظر آتا ہے، اور یہی خواہش اس کو بے قرار رکھتی ہے کیا کہ وہ محبوب کو دیکھے، اس کے علاوہ اس کی کوئی خواہش نہیں۔ کہتے ہیں نا، زندگی زندہ دلی کا نام ہے، مردہ دل کیا خاک جیا کرتے ہیں، اور وہ جو زندہ دلی ہے وہ ہے خواہشات
آرزوؤں اور تمناؤں کا پنپنا، ان کا پیدا ہونا۔ جب تک انسانی دل میں خواہشات جنم لیتی رہتی ہیں، انسان کو زندگی میں حسن نظر آتا ہے، زندگی میں کشش نظر آتی ہے، لیکن جب خواہشات اس کے اندر پیدا نہیں ہوتی تو اس کو اس بات سے کوئی سروکار نہیں کہ اس کے آس پاس کیا ہو رہا ہے، کیا نہیں ہو رہا۔ وہ جینے کے باوجود بھی جیسے کچھ لوگ مر جاتے ہیں نا، موت قبل ان تموت ہوئی کیفیت اس کے اوپر طاری ہو جاتی ہے۔ تو یہاں پہ عاشق کی ایک ہی خواہش ہے، اور وہ کیا خواہش ہے؟ محبوب کا دیدار۔ تمنا ہے تیری اگر ہے تمنا، تیری آرزو ہے اگر آرزو ہے، یعنی اس کی کوئی خواہش ہے، کوئی آرزو ہے، تمنا ہے، تو وہ صرف محبوب کا دیدار ہے۔ بہادر شاہ ظفر اسی احساس کے تحت فرماتے ہیں، اے میرے محبوب، میری آنکھوں میں صرف تو ہی تو ہے، صرف تیرا ہی خیال ہے، میرے دل میں اگر کوئی خواہش ہے تو وہ تیری ہے، تو ہی میری آرزو ہے۔ مجھے اس دنیا سے نہ کوئی خواہش ہے نہ کوئی تمنا، صرف اور صرف اگر مجھے کوئی درکار ہے تو وہ تیری ذات ہے۔ عاشق کی زندگی میں سب سے خوبصورت اور پرمسرت لمحہ وہ ہوتا ہے جب اس کو دیدار یار نصیب ہوتا ہے یا وصل محبوب ہوتا ہے۔ اب جتنی دیر وہ اپنے محبوب سے دور رہتا ہے تو اس حالت میں ظاہر ہے وہ ہجر و فراق کی کیفیت کی وجہ سے بے قرار رہتا ہے، اور اس بے قراری کا علاج سوائے صبر کی کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر محبوب نہیں مل رہا تو ظاہر ہے اس نے خود کو کنٹرول کرنا ہے، صبر کرنا ہے۔ لیکن صبر کے حوالے سے بھی شاعر کہتے ہیں چارہ دل سوائے صبر نہیں، یعنی اس بات کا ادراک ہے کہ دل کا علاج صبر کے سوا نہیں۔ دوسرے مصرے میں کیا کہتے ہیں؟ سو وہ تمہارے سوا نہیں آتا، کہ چارہ دل سوائے صبر نہیں، سو وہ تمہارے سوا نہیں آتا۔ یعنی صبر ٹھیک ہے، کوئی بھی مشکل ہو، پریشانی ہو، انسان کا کوئی نقصان ہوا ہو، وہ غم کی حالت میں ہو، کسی آزمائش میں ہو، تو دوسرے لوگ اس کو صبر کی تلقین کرتے ہیں، لیکن شاعر نے اس صبر کی بھی توجیہ بیان کر دی۔ وہ کہتے ٹھیک ہے کہ دل کا علاج، دل کا قرار صبر میں ہے، لیکن صبر اب نہیں آئے گا۔ آئے گا تو کس طرح سے آئے گا؟ جب محبوب کو وہ حاصل کرنے میں کامیاب ہوگا۔ تجھ کو دیکھا تو سیر چشم ہوئے، تجھ کو چاہا تو اور چاہ نہ کی۔ یعنی اپنے محبوب کو دیکھنے کے بعد شاعر کی حالت اس طرح سے ہو گئی ہے کہ اس کے دل میں کوئی اور خواہش رہی ہی نہیں۔ اگر کوئی آرزو ہے، کوئی خواہش ہے تو وہ کیا ہے؟ دیدار یار یا محبوب کو حاصل کر لینا، پا لینا۔ اگلا شعر ہے، صدا پردہ ساز کی نہیں ہے، صدا پردہ ساز کی نہیں ہے، کوئی پردے میں کرتا یہ گفتگو ہے۔ صدا آواز کو کہتے ہیں، پردہ ساز، ساز کا پردہ۔ اس میں بھی اہل تصوف کا جو عقیدہ پیش کیا گیا ہے وہ یہ ہے وحدت الوجود، کہ اس کائنات میں موجود ہر چیز جزو ہے اور اس کا اصل کل اللہ ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جو جزو ہوتا ہے اس نے اپنے کل کی طرف لوٹنا ہوتا ہے۔ اس وجہ سے وہ کہتے ہیں کائنات کی کوئی بھی چیز، مظاہر فطرت، ان سب میں اللہ کی ذات موجود ہے، اللہ کی ذات پنہاں ہے۔ یہاں تک کہ شاعر اپنے اس موقف کو اس دلیل کے ساتھ پیش کرتا ہے کہ آپ ساز جو ہے، ساز کو بجاتے ہیں تو اس سے جو آواز نکلتی ہے وہ آواز در حقیقت اللہ کی آواز ہے، وہ آواز اللہ کی گفتگو ہے۔ اسی موضوع کو، اسی مضمون کو مولانا روم نے فارسی میں کچھ یوں بیان کیا ہے، لکھتے ہیں، خشک مغزو خشک تارو خوش پوست، خشک مغزو خشک تارو خشک پوست، از کجا می آید این آواز دوست۔ معنی کیا ہے اس کا؟ کہ بانسری بظاہر ایک بانس کا خشک ٹکڑا ہے، مگر اس میں دوست خدا کی آواز آتی ہے۔ اور ظفر بھی یہی بتاتے ہیں کہ سازوں سے اٹھنے والی جو آوازیں ہیں یا سازوں کی جو پردوں کی جو آوازیں ہیں، ان سب کے پیچھے در حقیقت اللہ تعالیٰ کی ذات گفتگو کر رہی ہے۔ پاک میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، سیروا فی الارض، زمین میں سیر کرو، تمہارے لیے اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں میں نشانیاں ہیں۔
इनसे नसीहत हासिल करो, इनसे सीखो। इंसान जब इस कायनात में गौर व फिक्र करता है, इसका मौजू वही है जो इस गज़ल के मतला में था कि जब गौर व फिक्र करता है तो उसको अल्लाह का दीदार नसीब होता है। मज़ाहिर फितरत में, अल्लाह की बनाई हुई चीज़ों में अल्लाह पोशीदा है, कहीं पिन्हा है और कहीं अया है। वो कहते हैं ना, निगाह मेरे दिल की पड़ी दर्द किस पर, जिधर देखता हूँ उधर तू ही तू है। ये अश्कों से शादाब दो चार सुबहें, ये आहों से मामूर दो चार शामें, इन्हीं चिलमनों से मुझे देखना है वो जो कुछ के नज़रों की जद में नहीं है। गज़ल का मक्ता है, ज़फ़र आपको ढूंढ मत ढूंढ उसको, वो तुझ में है जिसकी तुझे जुस्तजू है। सूफिया का अकीदा है कि अगर अल्लाह को तलाश करना है, उसको पाना है, उसकी जुस्तजू में रहना है, तो सबसे पहले अपने अंदर झांकें, अपने आप को पहचानें। क्योंकि अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, नहनु अकरबू लैही मिन हब्लिल वरीद, कि हम इंसान की शहरग से भी ज़्यादा नज़दीक हैं। इसी तरह से मन आरिफ नफ्सा हो, जिसने अपने नफ्स को पहचान लिया, फ़क़दारा फ़रब्बा हो, बस उसने अपने रब को पहचान लिया। और इस शेर में यही बयान करते हैं कि अगर तुम्हें अल्लाह की तलाश है, उसकी जुस्तजू है, तो उसको ढूंढने के लिए बेआबानों सहराओं का रुख ना करो। वो तुम्हारी अपनी ज़ात के अंदर पोशीदा है। वो इंसान की ज़ात के अंदर किस तरह से पोशीदा है, उसको तलाश करने के लिए हमें ज़ाहिर की आँख की नहीं, बल्कि मार्फत के नूर की ज़रूरत है। वो मौजूद है अपनी बनाई हुई चीज़ों में, वो मौजूद है हमारी अपनी ज़ात में। जब इंसान अपनी ज़ात पे गौर व फिक्र करता है और अपनी ज़ात के अंदर मुख्तलिफ अल्लाह के बनाए हुए निज़ामों पर गौर व फिक्र करता है, तो उसको इस बात का इदराक होता है कि अल्लाह ताला कहाँ है। खुदा के आशिक तो हैं हज़ारों, बनों में फिरते हैं मारे मारे। जिसने अल्लाह को पाना है, उसको तलाश करना है, तो उसको अपनी ज़ात पे गौर व फिक्र करना होगा। जैसे मीर तकी मीर कहते हैं, था वो तो रश के हूर बहशती हमी में मीर, समझे ना हम तो फहम का अपनी कसूर था। और इसी गज़ल का हुस्ने मतलब वो किस तरह बयान करते हैं, पहुंचा जो उनको तो मैं पहुंचा खुदा के तई, मालूम अब हुआ कि बहुत मैं भी दूर था। बड़े बड़े नामवर फ़िलासफ़र, सूफिया, उलमा, उन्होंने अपनी ज़िंदगी में इस कायनात की हकीकत को पाने के लिए मुख्तलिफ नज़रियात अख़ज़ किए, तजर्बात की रोशनी में, अपने इल्म की रोशनी में, शवाहिद की रोशनी में मुदल्लल अंदाज में अपने ख़यालात का इज़हार किया। लेकिन वही बात कि अल्लाह को पाने के लिए इंसान को दीदा व दिल वा करना होगी। अगर बज़ाहिर की मतलब हम अपनी ज़ाहरी आँख से अपने रब को तलाश करने की कोशिश करेंगे तो हम कभी कामयाब नहीं होंगे। ज़ाहरी आँख का इस्तेमाल हम यूँ कर सकते हैं कि हम ऑब्जेक्ट्स ऑफ नेचर जो हैं उन पे गौर व फिक्र करें, देखें कि अल्लाह ने इन चीज़ों को किस कदर खूबसूरती से बनाया। ये किसी इंसान के बस का रोग नहीं है, इनको बनाने वाली सिर्फ एक ही ज़ात है और वो है रब्बुल आलमीन। ढूंढते हैं आपसे उसको परे, जो खुद से दूर ढूंढते हैं उनके लिए, ढूंढते हैं आपसे उसको परे। शेख साहब छोड़ घर बार चले, कि लोग अपने घरों को छोड़कर उसकी ज़ात की तलाश में सहरा नवर्दी करते हैं, जंगलों बेआबानों का रुख करते हैं, लेकिन वो कहाँ है? वो तो इंसान के टूटे हुए दिल के अंदर है। उसको देखने के लिए हमें दीदा और दिल वाह करना पड़ेगी। लेकिन यार बेटा, आप लोग ऑनलाइन क्लासेस बाकायदगी से नहीं ले रहे, कमेंट्स में भी बहुत थोड़े बच्चों के अटेंडेंस होती है। तो इसलिए मैं आपको एक बात बता दूं, बल्कि उसको जहन में बिठा लें कि जब दोबारा कॉलेज खुलेंगे तो मैंने ये जो सिलेबस अभी ऑनलाइन आपको करवा दिया है, इसको दोहराना नहीं है। जो चीज़ें रह जाएंगी हम पहले वो करेंगे, बाद में फिर इसकी रिवीजन होगी। तो इसलिए कोशिश करें कि अभी ऑनलाइन क्लासेस अटेंड करें आप लोग।